बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आज 4 जुलाई 2026 शाम का वक्त हम पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हैं। प्रोग्राम का आगाज एक ऐसी वीडियो से करेंगे जिसमें पाकिस्तान में बैठकर पाकिस्तान का एक दानिश्वर कह रहा है कि पाकिस्तान अगले 20 सालों में दुनिया के नक्शे पर नहीं होगा। इसी प्रोग्राम से जुड़ी 3 मजीद खबरें तहकीक करके हम आपके सामने रखेंगे, जो वीडियोस के साथ हैं कि पाकिस्तान के से मोहब्बत करने वाले अगर अब भी आवाज नहीं उठाएंगे तो फिर कब उठाएंगे। दूसरी खबर यह है जी, एक पीपल्स पार्टी का रहनुमा है जिसने अवामी एक्शन कमेटी के लोगों को सरेआम गोली मारने की धमकी दी है और उन्होंने कहा है हम ऐसा करेंगे। ये वीडियो हम आपके सामने रखेंगे और फिर इसी वीडियो से मुताल्लिक हम आपको लेकर चलेंगे 1970-71 में बंगाली पाकिस्तानियों के साथ। और जो तीसरी खबर ये है जी कि मुनीफ फारूक और अमार मसूद जैसे घटिया तरीन लोग भी अगर सहाफत में मौजूद हैं और इसहाक डार के जो नवासा है उसको बचाने के लिए ये किस किस्म की हरकतें कर रहे हैं, समात तो कीजिए। इन लोगों का शायद अल्लाह ताला से ईमान उठ गया है कि रिस्क वो देता है, ये शरीफ खानदान के पालतू है। तो सबसे पहले जी ये एक वीडियो हम आपके सामने रखते हैं। इस वीडियो में मौजूद जो शख्स हैं, अगर ऐसा ही रहा तो 20 साल में मैं पाकिस्तान को वर्ल्ड मैप पे नहीं देखता। चाहे फौजी हो या सिविलियन हो, ये नाअहल है हुकूमत चलाने के लिए। हमारे फौजी अखराजात भी हमारे बजट के लिए मसला। वीडियो में मौजूद शख्स को हम नहीं जानते, लेकिन इतना पता है ये पाकिस्तान में बैठे हैं। पाकिस्तान का एक जो बुजुर्ग शहरी है, पढ़ा लिखा आदमी है, उसके जो अल्फाज हैं वो क्या हैं, मजीद इसको जो मजबूत करते हैं वो हामिद मीर ने पिछले दिनों एक कन्वेंशन से खिताब किया। हामिद मीर पाकिस्तान का एक जबरदस्त जर्नलिस्ट है। उन्होंने भी कहा कि जो पाकिस्तान के मुखालिफ हैं वो ये थ्योरी हर जगह पे पेश करते हैं कि पाकिस्तान 2030-35 तक दुनिया के नक्शे पर नहीं होगा। आगे चलकर हम आपको बताते हैं कि हमने इस पे क्या स्टडी की है, लेकिन ये जो बुजुर्ग आदमी अपना तज्जिया पेश कर रहा है कि अगर पाकिस्तान की फौज ने और पाकिस्तान के सिविलियन ने चाल चलन अपने दुरुस्त ना किए तो ये मुल्क अगले 20 सालों में हमें नजर नहीं आता। अब हमने जो स्टडी की है, हम आपके सामने 4 जो खबरें हैं इसके बाद रखने चले हैं, फिर आपने खुद फैसला करना है कि आपकी हैसियत क्या है। सबसे पहले जो दीनी तबका है, अब उसकी हालत देखिए। ये हम आपके सामने वीडियो चला रहे हैं। इस वीडियो में जो मौलवी है वो अपने मुंह से थूक निकालकर लोगों को बांट रहा है कि इससे उन्हें शफा मिलेगी। ये किसी का हम जो तमस्कर नहीं उड़ा रहे, ये हम आपको बता रहे हैं कि मुल्क को जो कायम रखना है वो दीनी लोगों ने रखना है, तो उनकी जो सोच का म्यार है इस 21वीं सदी में, और ये है। इसके अलावा जो मौजूदा आप हालात देखें कश्मीर के, बलूचिस्तान के, आपको पाकिस्तान का कोई मौलवी मिंबर रसूल पर बैठते हुए कुछ बयान करता दिखाई देता है? जब आपका मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो परफॉर्म सही ना कर रहा हो और जो मौलवी हैं वो इस किस्म के आ जाएं, तो हम आपको दूसरी तरफ लेकर चलेंगे। वो है जो नालायक तरीन अपॉइंटमेंट्स ऑफ ये जो हुक्मरान है, ये मरियम नवाज है। अब मरियम नवाज ने जो पिछले दिनों खिताब किया है, अब आप खुद सोचिए, ये हो सकता है कि जिस गैदरिंग में उसने खिताब किया वहां पे चीफ जस्टिस बैठे थे, सुप्रीम कोर्ट के जज बैठे थे, करीम बैठी थी, पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग बैठे थे, और वहां पर ये क्या कहती है, मेरी 13 साल बेटी ने ग्रेजुएशन की है। अब आप खुद सोचिए कि अगर इस किस्म के जाहिल लोग आप लोगों के ऊपर होंगे कि 13 साल बच्ची पाकिस्तान के जो स्कूलिंग सिस्टम है या दुनिया का कोई भी हो, वो बड़ी मुश्किल से 9th या मैट्रिक तक पहुंच सकती है। इवन अदरवाइज 15 साल का बच्चा मैट्रिक में जाके ऊपर जाता है। तो इन्होंने 13 साल की उम्र में अपनी ग्रेजुएशन करवा ली, और यही वो औरत है जो एक लफ्ज नहीं लिख सकती, और अभी तो ये लिख कर बातें कर रही थी। तो इससे ये साबित हुआ, वो नबी की एक हदीस हम आपके सामने ले आते हैं बुखारी शरीफ की, कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये है कि दुनिया से इल्म उठा लिया जाएगा। लोगों की जो भाग दौड़ है ये नालायक लोगों के और जालिम लोगों के हाथ में आ जाएगी, और वो लोगों की किस्मत के फैसले करेंगे। अब आप देखिए, मरियम नवाज का कोई क्राइटेरिया, कोई इसकी क्वालिफिकेशन सिवाय पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट की पसंद के
कुछ भी इसके क्रेडिट में नहीं है, वो पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत कर रही। और फिर आगे से क्या कहते हैं, हमने किया है, आपने जो करना है कर लें, ये नहीं जो आपको मन पड़ता है वो कर लें। अब आप दूसरे आगे, अब आप तीसरी पे चले जाए जी, पाकिस्तान की जुडिशरी। क्या पाकिस्तान के जजों में कोई एक है जो ये कह दे कि पाकिस्तान के जजों से इंसाफ की तवक्को है? कोई एक कह दे कि दुनिया में अगर 143 नंबर के जज हों आपके पास और वो हर आमिर के सामने लेटे पड़े हों, तो जहां पर इंसाफ ना हो तो फिर हजरत मौला अली का वो कौल किधर लेकर जाएंगे कि जालिम माशरा सरवाइव कर सकता है, बेइंसाफ माशरा सरवाइव नहीं कर सकता। अब आप दीन आपका फेल हो गया, इलेक्शन कमीशन फेल हो गया, अब आप पुलिस पे आ जाइए। इसहाक डार के बेटे को रात को बचाने के लिए आपकी पुलिस ने क्या किया है, पहले जरा सुनिए। गरीबों के बच्चे जुर्म करें तो ये डायरेक्ट फायर मारते हैं, उसको हाफ फ्राई या फुल फ्राई करके मार देते हैं। इसहाक डार का नवासा उसी किस्म के रेप केस में पकड़ा गया है, तो क्यों नहीं सीसीडी वाले उठेंगे तो इनकी अपनी गर्दन उड़ जाएगी। जी हां, अब रात को जो मजिस्ट्रेट साहब के सामने है, ये रात को 1:30 बजे एक मजिस्ट्रेट है, उसके घर में ये दाखिल हो जाते हैं, उसका दरवाजा तोड़ देते हैं और उसकी बीवी और बच्चों को ये चपेड़े मारते हैं। जी हां, हम कोई अपनी तरफ से नहीं कह रहे। जो फरहाद शाह है डिफेंस सी का SHO, उसने क्या किया है, उसने दरवाजा तोड़ा, मजिस्ट्रेट को यहां से पकड़कर उसने सोफे पे दे मारा और कहा बात कर हमारे DIG ऑपरेशन से, ये फैसल कामरान से। जी हां, वो तो आगे से खड़ा हो गया, उसके बीवी बच्चे साथ उसके खड़े हो गए और वो बच गया। बिल्कुल वैसे ही जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गिरफ्तार करने के लिए ये उनके घरों में दाखिल होते हैं, तो उनके बेडरूम्स तक चले जाते हैं और कोई इनको पूछने वाला नहीं होता। आज अगर पाकिस्तान के ये जो जज हैं, ये जो आलिया नीलम है, अगर इसमें रत्ती बराबर भी अगर जजों वाली बात होती जनाब, तो आज इन्होंने उल्टा के रख देना चाहा। यार ये कोई बात है कि रात के 1:30 बजे एक मजिस्ट्रेट को आप ये थ्रेट करें कि ये दस्तखत कर, और दस्तखत क्या थे, ये अपनी मर्जी का बयान लिखवाना चाहते थे, और बयान लिखवाने का ये सिस्टम था कि इन्होंने जो रजादार है, इन मनहूस लोगों को इन्होंने एग्जोनरेट करना था, यानी कि इस मुकदमे से इन्होंने उसको बचाकर उसकी कोशिश करनी थी, वगरना कौन सा पहाड़ टूट रहा था। और अगर ये कहते हैं कि हमने मेडिकल के लिए किया है, तो रात के 1:30 बजे कौन सा मेडिकल होता है और कौन सा सरकारी जो डॉक्टर है उस टाइम मौजूद होता है? कानून के मुताबिक 4 बजे के बाद सिर्फ इमरजेंसी होती है, ये MLC वगैरह कुछ भी नहीं होते। जानी लोगों के लिए जिस मुल्क की पुलिस और पुलिस वाले इतने गिर जाएं तो उस मुल्क की सर्वाइवल क्या होगी। इसी पर हम आपको हर रोज एक हदीस सुनाते हैं कि अगर वो कौमें बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गए जो बड़ों को छोड़ देती थी और छोटों को पकड़ लेती थी, मेरे नबी ने कह दिया बर्बाद हो जाएंगे, तो यार पाकिस्तान तो शय ही कोई नहीं है ना जी ना। अल्लाह ताला और उसके नबी की बातों को अब अगर आप फॉलो नहीं करेंगे तो फिर जंगे उहद अपने सामने ले आइए। क्या कहता है अल्लाह का कुरान, क्या कहती हैं अहादीस की किताबें कि सहाबा कराम ने एक जो इंस्ट्रक्शन थी मेरे नबी की, एक इंस्ट्रक्शन कि उस पहाड़ी को ना छोड़ना, जो मर्जी आए हो जाए, उन्होंने अपनी मनमानी की और सिंगल अहकामात की खिलाफ वर्जी पर जीती हुई जो जंग है वो शिकस्त में बदल जाती है। फिर अल्लाह ताला कुरान में उसकी तनबीह भी करता है। तो इससे क्या साबित हुआ कि मेरे नबी के एक जुमले की कुर्बान जाऊं अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके घराने पर। मुसलमानों ने क्या नहीं किया नबी के घराने के साथ, तारीख उठाएं, ये अभी मुहर्रम उल हराम गुजरा है। एक एक शुहदा का, वो जो यजीद पलीत था, वो जो लईन था, उसने क्या किया, इसी इक्तदार के लिए मेरे नबी के घराने को उन्होंने ज़बा किया। लानत हो उन लोगों पर जिन्होंने अहले बैत पर जुल्म किया, लानत हो। तो ये जो है जी, इन हालात में अगर आप अंदाजा लगाएं, जो लोग अपने नबी की अहकामात नहीं मानते तो उन्होंने बर्बाद होना है। अब इसी जगह पर आप रुकिए। अब आपने देखा स्टेट फंक्शन क्या कर रही है, पाकिस्तान के जज फेल, पुलिस फेल, इंतजामिया फेल, हुक्मरान फेल,
اب آپ آ جائیے جو آگ لگانے والے ہیں، یہ سب سے پہلے آپ ایک ویڈیو دیکھیے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اس وقت احتجاجی دھرنا دے کے بیٹھے گی، تو اس صورتحال میں کیا حکومت ہے اسی چوک پہ لٹکائیں گے، ان کو پھانسیاں دیں گے لٹکاؤں، اور سیدھا سیدھا شوٹ کریں گے انشاءاللہ. ویڈیو یہ ہے جی، یہ موصوف کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے جی، یہ ہے جاوید بٹ، اس کا تعلق ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے. اس کے الفاظ میں آپ رونق دیکھیں. یہ کہہ رہا ہے کہ ہم جو وہاں پر بندے بیٹھے ہیں، جو کشمیری عوامی ایکشن، ان کو سیدھا گولیاں ماریں گے. اس بدبخت کو اتنی سمجھ نہیں کہ اس کے منہ سے نکلنے والے الفاظ، ان کی طاقت کیا ہے اور وہ آگ کیا لگائیں گے. بھلا پیپلز پارٹی ہو اور اس ملک سے مخلص ہو. میرے نبی کی حدیث ہے کہ مومن کبھی ایک سوراخ سے دوسری دفعہ نہیں ڈسا جا سکتا. یہ مومن کی شان ہے. اگر وہ دوسری دفعہ ڈسا گیا تو وہ مومن نہیں ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ ایک دفعہ کا دھوکا مومن دوسری دفعہ نہیں کھائے گا. 1970 میں کون حکمران تھا؟ یہ ذوالفقار علی بھٹو. جنرل یحییٰ خان کے ساتھ مل کر اس نے کیا کیا؟ اس نے جو عوامی ایکشن کمیٹی کا نام آ رہا ہے، جو عوامی وہاں پر لیگ تھی شیخ مجیب کی، ان کے جیتے ہوئے مینڈیٹ پر، جس طرح عمران خان کا آج مینڈیٹ ہے، اس پر ڈاکہ ڈالنے والے کون تھے؟ پاکستان پیپلز پارٹی. یہ میرے پیچھے پڑی ہے حمود الرحمان کمیشن. اس کا ایک ایک لفظ اور جسٹس چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو توڑنے میں پاکستان پیپلز پارٹی اور ذوالفقار علی بھٹو براہ راست ملوث ہے. لیکن جن لوگوں نے ملک کو توڑا، جنرل یحییٰ خان اور ذوالفقار علی بھٹو، وہی آج اس ملک کے چیمپئن ہیں. اور جن لوگوں نے قربانیاں دی وہ آج دہشت گرد ہیں. اب آپ دیکھیے ذوالفقار علی بھٹو کی جماعت کو اس کو شہید بنا کر اور ان کو آگے لے آتے ہیں، اور جو یحییٰ خان ہے جب اس کو لے آتے ہیں نا جی، یہ مریم اورنگزیب جو کہہ رہی تھی ہم نے تیارہ لیا تو لیا، اس کے پیچھے بھی ایک ہسٹری ہے. ہسٹری یہ ہے کہ پاکستان جب ٹوٹ جاتا ہے 16 دسمبر 1971 کو، تو یہ جنرل یحییٰ خان کو ہاؤس اریسٹ کر لیتے ہیں. ہاؤس اریسٹ عمران خان کی طرح نہیں نا. اب جب اس کو اریسٹ کر لیتے ہیں جی، تو اس کے بعد اس کا ایک دن دل کرتا ہے کچہری سے واپسی پر. یہ میں کتاب کا حوالہ دینے لگا کہ یار آج مجھے نا جو پنڈی کا راجہ بازار ہے، اس میں میرا دل کرتا ہے کہ وہاں کا چکر لگاؤں. تو جو سنتری بادشاہ ہے وہ کہتا ہے کہ حضور انور ایسا نہ کرو، لوگ بکھرے ہوئے ہیں اور لوگ پہلے بھی آپ سے ناراض ہیں، ایسے نہ ہو کہ ہو جائے. تو جنرل یحییٰ خان کے وہ تاریخی الفاظ، اس نے کہا میں انہاں دی کوئی کھوتی نو ہاتھ لایا ہے؟ کیا میں نے ان کی ڈنکی کو، گدی کو ہاتھ لگایا ہے؟ یہ لوگ مجھے ماریں گے. میننگ دیر بائے اس وقت کے فوجی جنرل کو پورا ملک توڑنے کے بعد بھی گدی، کھوتی، ڈنکی جتنا بھی اس کو اہمیت نہیں دے رہا تھا. تو یہ ہے اس ملک کی حالات. اب آپ خود سوچیں کہ یہی وہ پیپلز پارٹی ہے جو آج پھر 1970 کی طرز پر وہاں پر آگ لگانے چلے ہیں. تو کیا پاکستانیوں آپ لوگ اس آگ کو روکو گے، حصہ بنو گے، یا کیا کرو گے؟ یہ ہمارے پیچھے دونوں تصویریں لگی کھڑی ہیں. یہ پاکستان کے محسن ہیں، یہ بانی ہے، وہ خواب دیکھنے والا ہے. کیا ان کی روحوں کو کیا آپ ایسے ہی جانے دیں گے کہ وہ بھٹکتی رہیں اور آپ لوگ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھے رہیں؟ یاد رکھیے پاکستان نہ رہا تو آپ کے بچے بھی نہیں رہیں گے. یہ بھول بھلائیوں میں آپ ہیں جی. اب آگے دیکھیے، یہ ہماری حالت ہے. یہ ہم لاہور میں بیٹھے اس لوڈ شیڈنگ میں، صرف اور صرف کچھ بھی نہیں ہے مرن. اور کیا انہوں نے کر دیا ہے پاکستان کے کاروبار کا، پاکستان کے حالات کا. اب آگے دیکھیے، میرے نبی نے ایک حدیث بیان کی ہے کہ مزدور کی جو مزدوری ہے وہ آپ نے پسینہ خشک ہونے سے پہلے دینی ہے. یہی حدیث ہے نا. اب ایک ویڈیو آپ سماعت کیجئے. ویڈیو ہے جی، یہ ایک اہلکار ہے، یہ ہے، اس کا تعلق ستھرا پنجاب سے. ستھرا پنجاب سے اس بیچارے کو تنخواہیں نہیں مل رہے ہیں. اس نے اپنے آپ کو آگ لگا دی ہے. اللہ جڈلی مبینہ، یہ آگ لگا دیتی ہے. اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہے. سوشل میڈیا سے ہم اس کو اٹھا کے لے کے آ رہے ہیں. اور کل کے جو پاکستان کے اخبارات ہیں، وہاں پر جو کمپنی ہے ستھرا پنجاب والے، انہوں نے اشتہار دیا ہے، ایک طرف مریم کی تصویر، دوسری طرف نواز شریف کی تصویر، کہ خدا کے لیے ہمارے جو پیمنٹ ہے وہ کلیئر کر دو. میں نے کہا او ٹھیکیدار صاحب، ان بدبختوں سے تم اپنا حصہ مانگ رہے ہو، ان بد نصیب لوگوں سے آپ حصہ مانگ رہے.
ان کے پلے کیا ہے؟ یہ تو مردے کے جو کفن ہے اس کو اٹھانے والے اور بیچنے والے ہیں، ان لوگوں نے آپ کو پیسے نہیں دینے۔ تو جس ملک میں حکمران پیاروں پر اڑیں اور اگر کوئی پوچھے تو وہ کہیں ہم نے خریدا تو خریدا، اکھیڑ لو جو آپ نے اکھیڑنا ہے، اس کا یہ مطلب ہے نا، اس میں مزدوروں کے جو چند ٹکے ہیں وہ نہیں ملا کرتے، اور جہاں پر مزدوروں کی مزدوری کے پیسے نہ ہوں تو وہاں پر کیسے کوئی قوم سروائیو کرے گی؟ یہ ہیں اس ملک کی ایویڈنسز جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اگلی خبر، صحافی دیکھیں منیب فاروق کیا کہتا ہے، کوئی نہیں ہے جی پنجاب پولیس کی طرف سے پریشر اور یہ ویسے ہی ہو رہا ہے ویسے ہی۔ ارے وہ بدبخت انسان، یہ جو رات کو مجسٹریٹ کے گھر میں پولیس والا 1:30 بجے پہنچا ہے، یہ بغیر پریشر کے پہنچا ہے؟ خدا نے رزق دینا ہے، واللہ خیر الرازقین، وہ بہترین رزق دینے والا ہے، اس کے علاوہ دنیا میں کوئی رزق نہیں دیتا، نہ کوئی مال کی حفاظت کر سکتا ہے۔ اب کوئی موقع نہیں ہے کہ بادشاہ سلامت کے حضور پہلے ہم اپنے نمبر ٹانگ لیں کہ کوئی 4 ٹکے مل جائیں۔ ایک اور ہے جی عمار مسعود، یہ مجھے ایک بندے نے بتایا کہ یہ انور مسعود کا بیٹا ہے، میں نے کہا ہو ہی نہیں سکتا، چلو ہے تو پرنٹیج تو ہم نہیں چیلنج کر۔ اس نے کہا یہ جو اسحاق ڈار کا بچہ ہے نا جی، یہ تو 20-21 سال کا بچہ ہے، ہاں جی یہ 20-21 سال کا بچہ ہے، اس کو پوچھو وہ خدا آپ لوگوں کو ہدایت دے، 20-21 سال کا بچہ کسی، میں اب کیا کہوں، منہ میں اتنی غلط بات آ جاتی ہے کہ انسان کو ریسٹرین شو کرنی پڑتی ہے۔ اب یہ یو اے ای میں رہتا ہے، اب اندازہ لگائیے کہ شریف خاندان کے عشق نہیں، پیسوں کے پیچھے کوئی قلم بیچ رہا ہے، کوئی ضمیر بیچ رہا ہے، کوئی جج اپنے انصاف بیچ رہے ہیں۔ جی ہاں، مریم نواز کو گرفتار کرنے سے پہلے 14 دنوں کا نوٹس دو، یہ پاکستان کے ججوں کا ریٹن ہے، اور چھٹی والے دن انہوں نے ان لوگوں کی ضمانتیں منظور کی، اور ایئرپورٹ سے آتے ہوئے ایئرپورٹ تک اسلام آباد ہائی کورٹ بچ گئے۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے اپنا جو حلف ہے وہ شریف خاندان کے آگے، اسٹیبلشمنٹ کے آگے بیچا ہے۔ تو ان لوگوں کی قدر نہیں ہوتی، اگر قدر سیکھنی ہے تو آؤ جاؤ تہران میں جا کر دیکھو، وہ ایک آدمی جو شہید ہوا ہے اس کا مکان 1.5 مرلے کا مکان ہے، ایک بینک اکاؤنٹ 0، اور پاکستان کے بدبخت اور جو پورا پاکستان بالکل فارغ ہے، آرمی چیف سے لے کر سارے نیچے 30-40 آدمی مفت کے طیاروں میں، خصوصی طیارے لے کر سیلفیاں بناتے ہوئے اب وہ چلے ہیں جنازہ پڑھنے کے لیے، اور ہم حلفاً کہتے ہیں ان میں سے آدھے لوگوں کو جنازے کی دعائیں بھی نہیں آتی ہوں گی۔ بالکل، یہ کہاں سے مسلمان آ گئے ہیں جی، جو لوگ ملک کے اور غریبوں کے 2-2 روپے نہیں چھوڑتے اور ان کی کرپشن کر کے ان کو کھا جاتے ہیں، ان لوگوں سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں کہ وہ جنازے پڑھتے ہوں گے؟ جنازے پڑھنے والوں کو ترجمہ آنا چاہیے کہ میت کے لیے کر کیا رہے ہیں، اور میت آگے چل کر اس کا حساب کتنا سخت ہونا ہے۔ جنازہ پڑھنے والا میت کا وکیل ہوتا ہے، جی ہاں، لیکن یہ وکیل گئے ہیں پاکستان سے جی میت کو بخشانے کے لیے، اور کچھ کرے نہ کرے وہ جو جنازہ ہے وہ پاکستان کے جو کروڑوں روپے ہیں وہ اڑا کے رکھ گیا ہے۔ تو یہ پاکستان کے جی حالات واقعات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحم کرے، لیکن اللہ تعالیٰ کا قرآن کہتا ہے کہ میں کسی کو برباد نہیں کرتا، ہر شخص اپنے ہاتھوں سے برباد ہوتا ہے۔ تو یہ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، میرے اللہ دیکھ لے، اب تو اپنے ملک سے بھی پاکستان کو تقسیم اور پاکستان کو برباد کرنے کی خبریں آ رہی ہیں۔ پاکستان کے بڑے جو ہیں، اے میرے اللہ، اب کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ 20 سالوں میں ہم پاکستان کو نہیں دیکھتے، اب تو میرا مولا ہم پہ راضی ہو جا، ہمیں کوئی نیک صالح حکمران عطا فرما، ہمیں وہ حکمران عطا فرما جو حضرت عمر بن عبدالعزیز کی طرح ہوں۔ اے اللہ ہمیں وہ نگاہ دے جو آپ نے صحابہ اکرام کو دی تھی، اے اللہ ہمیں وہ تعلیم دے جو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین نے دی تھی، اے اللہ آپ کو واسطہ ہے حضرت امام علی اصغر جو 6 ماہ کا تھا، اور ان بدبختوں نے میرے نبی کے خاندان کے ساتھ دشمنی کی مد میں اس 6 سالہ جو شہزادہ ہے اس کو بھی نہ بخشا۔ اے اللہ اس کا جو خون مبارک تھا، جو زمین کی طرف گیا تو زمین نے لینے سے انکار کیا، جب آسمان کی طرف گیا تو آسمان نے اس کو ایکسپٹ کرنے سے، اس کو لینے سے انکار کیا کہ ہم میں اتنی ہمت نہیں ہے۔ اے اللہ اس عظیم شہید کے سر صدقے
पाकिस्तान की मदद फरमा, पाकिस्तान को बचा। जैसे ये चला रहे हैं मेरा अल्लाह, पाकिस्तान नहीं बचने वाला। पाकिस्तान ना बचा तो मेरा अल्लाह हम किधर जाएंगे। इमरान खान मजलूम है मेरा अल्लाह, इमरान खान की मदद फरमा। ऐ अल्लाह इस गर्मी में हमारी ये हालत देखी, ये पसीने में, तो ऐ अल्लाह वो तो इसी जैसे कमरे में बंद पड़ा है, उसको हिम्मत दे, उसको हौसला दे। ऐ अल्लाह तू बेहतरीन रहम करने वाला है, हमारे और हमारे बच्चों पर रहम फरमा। अपनी दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज।